كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا۔ ہر قسم کی حمد و ثنا، تعریفات، تمجیدات، تسبیحات، تحلیلات اللہ وحدہ لا شریک کے لیے۔ درود و سلام ہو امام الانبیاء، امام اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر۔ سامعین محترم، جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا مطالعہ کرتے ہیں تو آپ کی سیرت سے ایک ہمیں پہلو ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک عظیم منصف اور بہترین قاضی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں روزمرہ زندگی کے متعلق کچھ مقدمات پیش ہوتے تھے، جن میں سے زمینوں کے تنازعات، مالی معاملات، خاندانی اختلافات، خون اور قصاص کے معاملے اور حقوق العباد کے مسائل آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر فریق کی بات کو توجہ سے سننے کے بعد بڑے غور سے آپ سنتے، پھر امر ضرورت اگر کہیں گواہ کا مطالبہ ہوتا تو آپ گواہ کو بھی طلب کرتے۔ دلائل لینے کے بعد، گواہ کے شواہدوں کو لینے کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم علم الغیب کے ذریعے سے نہیں بلکہ علم الوحی کے ذریعے سے آپ وہ فیصلہ فرماتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے ایک جو پہلو ہے کہ آپ بہترین قاضی بھی تھے۔ آپ کے پاس لوگوں کے مقدمات مختلف قسم کے آتے، پھر آپ نے ان مقدمات کو سن کے پھر آپ نے جو فیصلے کیے، اس ایک پہلو کو چند ایک دلائلوں کے ساتھ ہم واضح کریں گے۔ آج آپ اس ایک پہلو کو سمجھنے کے لیے صرف تمہیدی باتیں ہوں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو مقدمات آپ کے سامنے پیش ہوتے، پھر آپ سنتے، گواہوں کو طلب کرتے، پھر آپ فیصلہ فرماتے تھے۔ یقیناً بات ہے کہ آپ کا گواہوں کا طلب کرنا یہ اس بات کی دلالت ہے کہ آپ عالم الغیب نہیں تھے۔ سامنے والا جو جرمدار ہے اس کے باطن میں، اس کے دل میں کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم نہیں تھا۔ آپ بظاہری صورتحال کو دیکھ کے، بظاہری شواہد کو دیکھ کے، بظاہری گواہوں کو دیکھ کے آپ فیصلہ فرماتے تھے۔ وہ فیصلہ جو اللہ رب العالمین نے شریعت محمدیہ میں نازل کیا ہوتا ہے۔ آپ عالم الغیب نہیں تھے۔ جو شواہد طلب کرتا ہے، جو گواہ طلب کرتا ہے، وہ عالم الغیب نہیں ہوتا۔ اس بات کو سمجھنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان سنیں جو کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں درج ہے۔ آپ نے فرمایا کہ لوگوں،
इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम व इन्नकुम तख्तसिरून इलैया, मैं आप जैसा एक बशर और इंसान हो, आप मेरे पास अपने मुकदमात लेके आते हो। फिर मुमकिन है कि जो मुकदमात लाने वाला शख्स है, इनमें से बाज ऐसे भी होते हैं बड़ी तेज जबान के मालिक, बड़े चर्ब जबान होते हैं, बड़ी जबान को तेज इस्तेमाल करते, अपने दलील पेश करते हुए दूसरे पे भारी और भरकम हो जाते हैं। मैं आपको नसीहत करता हूं, अगर ऐसे ही कोई शख्स अपनी तेज जबानी की वजह से, अपने तेज दलील की वजह से मुझसे वो अपने हक में फैसला करवा के चला जाता है, मेरे हाथों से फैसला करवा लेता है, मैं आपको नसीहत करता हूं, वो शख्स अगर वो जानता है कि ये जो फैसला मेरे हक में हुआ, उसका ज़मीर उसे कहता है ये चीज तेरी नहीं थी, फैसला तेरे हक में नहीं होना था, उसका ज़मीर जब उसे कहता है तो मैं तुम्हें नसीहत करता हूं, वो शख्स उस चीज को और उस फैसले को लेके ना जाए। अगर वो लेके चला गया तो वो ऐसे है जैसे उसने अपने हाथ पे आग का अंगारा उठा के चला गया, आग का एक टुकड़ा लेके चला गया। क्यों? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि मैं तुम्हारा जैसा एक बशर हूं, मैं इंसान हूं, मैं गायब नहीं जानता, मैं शवाहिदों को देख के, मैं गवाहों को देख के फैसला कर लेता हूं। बाज लोग इतना तेज जबान होने की वजह से फैसला अपने हक में करवा लेते हैं, मैं फिर भी नसीहत करता हूं, उनका ज़मीर जब उन्हें कहे तो वो उस फैसले को लेके ना जाए, अगर चले गए गोया कि वो फैसले को नहीं, वो आग के अंगारे को लेके जा रहे। इतना हसास मामला है ये, दीन इस्लाम का इतना अहम तरीन ये चैप्टर है कि फैसला करना, फिर ये फैसले की बसारत और ये फैसले की बसीरत, फिर ये फैसले की सलीयत और इस अंदाज में दुरुस्त फैसला करना, इल्म के साथ साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से ये एक बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है। लोगों के पास इल्म तो होता है लेकिन सही फैसला करने की सालियत उनके अंदर मौजूद नहीं होती, उनके अंदर वो कुव्वत नहीं होती, उनके अंदर वो बसीरत नहीं होती। इल्म होता है, इल्म के साथ साथ दुरुस्त फैसला करना ये अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है। कैसी नेमत है आप समझे इस बात को, ये बसीरत कितनी बड़ी नेमत है। मैं फिर अपनी बात की तरफ आऊंगा कि आपके पास कैसे मुकदमात है, फिर आपने उनके मुतालिक शवाहिद को सुना, फिर आपने उनके फैसले किए, इस बात की तरफ मैं आऊंगा। लेकिन फैसला करना बहुत बड़ी एक नेमत है, अल्लाह ताला की तरफ से ये बसीरत है, ये समझिए, ताकि हम अपने जहन को शरीयत इस्लामिया से इस अंदाज में फैसला करने की सलीयत को हम अपने जहन को खोल सके। देखिए आप समझे, हर एक शख्स कहीं ना कहीं उसे मौका मिलता है फैसला करने का, अगर ना भी मिलता हो तो घर में तो जरूर ही मिलता है, चंद एक बच्चों के दरमियान, अपनी बीवी के दरमियान, अपने खानदानों के दरमियान जरूर कहीं ना कहीं यह इंसान कारोबार करता है, मुख्तलिफ उसके पास आइटम है, मुख्तलिफ क्वालिटी की चीजें, उसे फैसला करने में कहीं दुरुस्त साबित हो जाए।